अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम अब्दुल अली और आप देख रहे हैं खैर उम्मत टीवी। आज की हमारी वीडियो मुस्लिम सेलिब्रिटी के बारे में है। इससे पहले भी हम मुस्लिम सेलिब्रिटीज़ पे वीडियो बना चुके हैं। सना खान, जुनैद जमशेद, खबीब और मुस्लिम सेलिब्रिटी पार्ट 1 और मुस्लिम सेलिब्रिटी पार्ट 2 दोनों बना चुके हैं। लेकिन अब से हर सेलिब्रिटी पे एक मुकम्मल वीडियो बनाएंगे। तो इसी के साथ वीडियो शुरू होती है। आज की हमारी वीडियो दानिश और दावर के ऊपर है। दानिश और दावर जम्मू कश्मीर में पैदा हुए। दानिश का पूरा नाम दानिश फारूक दार है और दावर का पूरा नाम दावर फारूक दार है। दोनों पेशे से MBBS डॉक्टर है और मुंबई के DY पाटिल हॉस्पिटल में सर्विस कर रहे हैं। दानिश एक सिंगर है जो शुरुआत के दिनों में सिंगिंग करते थे और दावर को म्यूज़िक बनाने का शौक़ था। 2017 का टाइम था। दानिश एक फेमस नात हस्बी रब्बी सुन रहे थे जो कि एक बच्ची की आवाज़ में थी, जो उन्हें बहुत पसंद आई। उन्होंने ये नात दावर को सुनाई। दावर को भी ये नात बहुत पसंद आई। दानिश ने दावर से कहा कि ये नात हम दोनों रिकॉर्ड करते हैं और 2 लाइन मैं पढ़ूंगा और आगे की 2 लाइन तुम गाना। दावर शुरुआत में मना कर रहे थे, लेकिन दानिश के मनाने से वो मान गए। उन्होंने उसी रात को नात रिकॉर्ड की। जब उन्होंने वो नात को YouTube पे अपलोड किया तब रमज़ान का पहला रोज़ा था। जब वो लोग सुबह उठे तो एक ही दिन में 3000 व्यू आ गए। ये देखकर दोनों हैरत में आ गए। देखते ही देखते व्यू 1000 से लाख में तब्दील हो गए। एक ही दिन में 3 लाख, 4 लाख, 7 लाख, ऐसा करते करते मिलियन में व्यूज़ आ गए। लेकिन इस वीडियो पे किसी ने क्लेम कर दिया। इस वजह से YouTube ने हस्बी रब्बी नात को उनके चैनल से हटा दिया। ये देख के उनको काफ़ी बुरा लगा, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी और नात के और भी पार्ट निकाले। उन्होंने और भी काफ़ी फेमस नात सब पढ़ी। आज उनके YouTube चैनल पे 500 मिलियन के करीब व्यूज़ हैं और 2.9 मिलियन सब्सक्राइबर। इंस्टाग्राम पे दानिश के 3 लाख फॉलोअर्स हैं और दावर के 2.5 लाख। अल्लाह ने चाहा तो इनकी तरक्की में और भी इजाफा होगा। अब इनकी ज़िंदगी के कुछ अहम पहलुओं पर नज़र डालते हैं। पॉइंट 1, दानिश और दावर को पाकिस्तानी समझा जाता है, लेकिन दोनों जम्मू कश्मीर हिंदुस्तान से है। लेकिन उनका कहना यह है कि हिंदुस्तानी और पाकिस्तानी दोनों से मोहब्बत करते हैं, इसलिए उन्होंने एक पाकिस्तानी नात खा उस्मान उबैद कादरी के साथ वतन नामी नज़म पढ़ी, जो हिंदुस्तान पाकिस्तान दोनों को डेडिकेट करती है। पॉइंट 2, जैसे कि आप लोग दानिश जैन को जानते हैं, वो दावर के फ़ैन थे। दोनों साथ में जिम करते थे और दोनों में अच्छी दोस्ती थी। दोनों ने एक साथ कोलैब करने की भी सोचा था, लेकिन अफसोस दानिश जैन इस दुनिया में नहीं रहे। अल्लाह ताला उनको जन्नत अता फरमाए, आमीन। पॉइंट 3, दिसंबर 7, 2016 जब जुनैद जमशेद का इंतकाल हुआ, जो कि एक नात खा थे, तो सारी दुनिया मायूस हो गई। दानिश और दावर दोनों भी उन्हें काफ़ी पसंद करते थे। दानिश को इंस्पिरेशन जुनैद जमशेद से ही मिली। वो जुनैद जमशेद को अपना आइडियल मानते थे। दोनों भाई उनको फॉलो करते थे। जुनैद जमशेद के इंतकाल के बाद दानिश खुद ही नात की तरफ माइल होने लगे। पॉइंट 4, कुछ वक्त पहले दानिश और दावर ने एक वीडियो अपलोड की थी, जिसमें एक शख्स पे वो लोग काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो रहे थे। उस शख्स ने नबी की शान में गुस्ताखी किया था। इस वजह से वो दोनों ने उसके लिए वो वीडियो बनाया था और उसे चैलेंज किया था। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे भाई और बहनों, आज हमने एक वीडियो देखी है कि हमारे इंडिया का, शायद हमारी रियासत जम्मू कश्मीर का एक इंसान है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में बहुत गलत अल्फाज इस्तेमाल कर रहा है। कोई भी नबी का आशिक, नबी का गुलाम वो सुनेगा तो उसका खून खोलेगा। अब मेरा एक छोटा सा उसके लिए एक पैगाम ये है कि मेरे भाई, अगर तू सोच रहा है कि तू ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करेगा और उसके बाद तू ज़िंदगी भर सुकून से रहेगा, ये तेरी गलत फहमी है।
نبی کی شان میں تو بکواس کرے گا. لعنت ہے تیری زندگی پہ, لعنت ہے تیرے پورے خاندان پہ, تیرے ماں اور باپ پہ جنہوں نے تجھے پیدا کیا. تو ہمارے نبی کے بارے میں بکواس کرے گا اور تو بس دعا کر, اپنی پرارتھنا کر اپنے رب سے کہ تو آمنا سامنا ہمارے ساتھ نہ ہو جائے. صحیح. کیونکہ اگر جس دن ہمارے ساتھ آمنا سامنا ہو گیا یا ہم نے تجھے کہیں دیکھ لیا تو وہ دن تیری زندگی کا آخری دن ہوگا. بے شک. اس لیے نبی کے غلاموں کو تو بہت ہلکے میں لے رہا ہے, اور ہم ہندو مسلمان اس دیش میں محبت سے رہ رہے ہیں, اور تیرے جیسے لوگ یہ محبت اور یہ آپسی بھائی چارے کو خراب کرتے ہیں. ہندو اور مسلمان ایک سگے بھائی کی طرح یہاں رہتے ہیں, اور تیرے جیسے لوگ, گھٹیا لوگ, اس چیز کو خراب کرتے ہیں. تو کہاں رہتا ہے؟ اگر تو ایک باپ کی اولاد ہے تو ہمیں پورے سوشل میڈیا کو بتا, جس دعوے سے تو ایسے الفاظ استعمال کر سکتا ہے اسی دعوے سے تو بتا کہ میں یہاں رہتا ہوں, پھر تو اپنا انجام دیکھ. تو بس تو پھر دیکھ تماشا کیا ہوتا ہے. اس ویڈیو کو پہنچاؤ, ہر انسان تک پہنچاؤ, ہر ایک سے شیئر کرو, اور اس انسان کا جینا حرام تو ہم کر کے دکھائیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ. یہ ایسے لوگ, میں اپنے ہندو اور سکھ اور مسلمان سب بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ ایسے لوگ جو بیچ میں آگ لگاتے ہیں, چاہے وہ مسلمان ہیں, چاہے ہندو ہیں, چاہے کسی اور مذہب سے تعلقات رکھتے ہیں, ان لوگوں کو ایکسپوز کیا جائے اور نشر کیا جائے. ان کو پورے چوک میں کھڑا کر کے جوتے مارنے چاہیے جو ایک آپسی بھائی چارے کو خراب کرتے ہیں ایسی اسٹیٹمنٹس دے کے. اور یہ ان میں سے ایک گھٹیا انسان ہے. بالکل. چلو گائز, اس ویڈیو کو شیئر کرو, اس بندے تک پہنچاؤ تاکہ ہم کچھ کر پائیں انشاءاللہ. اللہ حافظ. آپ نے یہ ویڈیو دیکھا کہ داور اور دانش کو نبی سے کتنی محبت ہے کہ گستاخ رسول کو انہوں نے چیلنج کر دیا, تب بھی سوشل میڈیا پہ انہیں گستاخ رسول اور وہابی کہا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ لوگوں کو سمجھ دے. دانش اور داور کو نبی سے محبت تھی, اس لیے انہوں نے نعت کو اپنا ہابی بنا لیا, اور اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو نعت کے ذریعے فیمس کر دیا. پوائنٹ 5, دانش اور داور نے MIM پارٹی جوائن کیا جو کہ اسد الدین اویسی کی پارٹی ہے. دانش کو ممبئی سیکریٹری MIM کا پوسٹ دیا گیا اور داور کو یوتھ آئیکن آف MIM بنایا گیا. جب ان سے پوچھا گیا کہ آپ نے MIM کیوں جوائن کی, انہوں نے اسد الدین اویسی صاحب کو دیکھ کر پارٹی جوائن کرنے کی سوچا اور ان کی تعریف میں کہا کہ جس طرح اسد الدین اویسی صاحب پارلیمنٹ میں اکیلے کھڑے ہو کر شیر کی طرح دہاڑتے ہیں اور قوم کے لیے لڑتے ہیں, یہ سب چیز ہمیں انسپائر کی اور ہم نے MIM جوائن کیا. چھوٹی سی کلپ آپ خود دیکھ لیں. پر کچھ سال پہلے سے ہم نے اسد صاحب کے بیانات سنتے رہے اور ہمیں ان سے دلی لگاؤ ہوتا رہا. جس طرح سے وہ حق کے لیے آواز اٹھاتے ہیں, جس طرح سے وہ پارلیمنٹ میں ایک شیر کی طرح دھاڑتے ہیں, وہ ان کا بولنے کا طریقہ اور ان کی ہر چیز جو ہے ہمارے اندر ایک جنون پیدا کرتا ہے کہ ہاں دیکھا ہے اسد صاحب جیسا لرنڈ, ان جیسا انٹیلیجنٹ انسان جو ایک پارٹی کا صدر ہے, جس کی پارٹی ہے, اور وہ خود اتنا انٹیلیجنٹ ہے جس کو بیسک روٹ لیول سے لے کے ہر چیز کی نالج, چاہے وہ کسی دیش کے, کسی اسٹیٹ کے, کسی ڈسٹرکٹ کے, کسی گاؤں کے, کسی بندے کی کوئی خبر ہو ان کو پتہ ہوتی ہے پورے انڈیا میں. تو یہ چیزیں ہمیں انسپائر کرتی ہیں کہ ان کو فالو کرو, ان کو اپنا آئیڈل مانو, اپنا امیر مانو, اور ان کی طریقے جو ہیں وہ اپناؤ اور خود ان جیسے بننے کی کوشش کرو, تاکہ جیسے وہ فائدہ پہنچا رہے ہیں کئی سینکڑوں لوگوں کو, ہم سے بھی اللہ تعالیٰ اس طرح کا کام لیں. رپورٹر نے داور سے کہا, ماشاءاللہ آپ اتنے خوبصورت دکھتے ہو, فلموں سے تو ضرور آفر آئے ہوں گے. تو داور نے بہت ہی قیمتی بات کہی جو آپ ویڈیو میں خود دیکھ سکتے ہیں. بولا تھا دانش بھائی, داور بھائی آپ بہت سمارٹ دکھتے ہو ماشاءاللہ, بہت خوبصورت ہو, تو آپ نے کچھ فلمی لائن, بالی ووڈ, یہ وہ مطلب ڈائریکٹ MIM پارٹی میں نعت کے بعد؟ بھائی جان مسئلہ یہ ہے کہ وہاں جاتے پھر دین سے دوری ہو جاتی نا. دین کو ان لوگوں کے لیے دین تو کچھ نہیں ہے, ہمیں دین کو پرائرٹی میں رکھ کے چلنا ہے زندگی میں. تو داور نے بہت قیمتی بات کہی جو ویڈیو میں آپ خود دیکھ سکتے ہیں. داور کی یہ بات کافی لوگوں کو پسند آئے گی اور آنی بھی چاہیے. اب ایسے شخص کو MIM نے یوتھ آئیکن بنا کر بہت صحیح فیصلہ کیا. پوائنٹ 6, ایک بندے نے داور سے لائیو ویڈیو میں کہا, پری ورک آؤٹ پی کے جم کیا کرو, 1 سیٹ زیادہ لگے گا. اس سوال کا داور نے اتنا اچھا جواب دیا کہ آپ ویڈیو میں خود سن سکتے ہیں. پری ورک آؤٹ پیتے نہیں پیتے؟ نہیں یار, لیکن ارے یار پری ورک آؤٹ پی کے ایکسرسائز کرا کرو برو. اچھا ہاں 2 ریپ فالتو لگیں گے, اور جب شریر میں آپ کے تن بدن میں چیٹیاں کاٹیں گی نا, اچھا
जी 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 हम बिस्मिल्लाह पढ़ के जाते हैं भाईजान, 100 रैप लगाते हैं एक्स्ट्रा। अरे माशाल्लाह। आपने वीडियो देखा, दावर ने कितनी अच्छी बात कही। हमें ऐसे लोगों को फॉलो करना चाहिए। इसी के साथ हमारी वीडियो ख़त्म होती है। और एक आखिरी बात कहूँगा कि लोगों के प्रोफेशन, काम और उनके बुरे अखलाक से उनको जज नहीं करना चाहिए, बल्कि ये सोचना चाहिए कि जिसको हम जलील समझ रहे हैं, क्या पता अल्लाह की नज़र में वो हमसे बेहतर हो। अस्सलामु अलैकुम। आ रहा है वफा तुम न देखोगे हरगिज किसी में, जमाना वो ऐसा करीब आ रहा है। हिफाजत करो अपने दीनो ईमां की, जमाना कुछ ऐसा अजीब आ रहा है। चलो जाके रहना मदीने में, अब तो कयामत का मंजर करीब आ रहा है। फरिश्तों ये दे दो पैगाम उनको, खबर जाके दे दो उनको। फरिश्तों के खादिम तुम्हारा सईद आ रहा है।